शाइन स्टार देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम। मेरे अजीज़ों, मैं खुदावंद यसु मसीह का एक और फरमान आपके सामने पेश करने को हूँ, जिसका उन्वान है तंग दरवाज़ा। आए, अगर आप खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम को खोलना चाहते हैं तो आप भी मेरे साथ खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम को खोल सकते हैं। और आप मेरे साथ निकालिए मत्ती की अंजील और उसका 7वां बाब और उसकी 13वीं आयत। इसमें यूं दर्ज है कि तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि वह दरवाज़ा चौड़ा है और वो रास्ता कुशादा है जो हलाकत को पहुंचाता है, और उससे दाखिल होने वाले बहुत हैं। मेरे अजीज़ों, मैंने इस दुनिया में अपने इर्द गिर्द लोगों की ज़िंदगियों पर गौर किया है कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो अपनी ज़िंदगियों में आसानियाँ चाहते हैं। ज़्यादातर लोग जो हैं वो अपनी ज़िंदगियों में शॉर्टकट्स चाहते हैं। ज़्यादातर लोग जो हैं वो चाहते हैं कि मुख्तसर से वक्त में बहुत सारी चीज़ों को वो हासिल कर लें, और इसके अलावा लोग जो हैं वो इस दुनिया में रहते हुए बहुत सी चीज़ों को जो हैं वो इंजॉय करना चाहते हैं और वो दुनियादारी में फंसे रहते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में यूँ दर्ज है कि तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाज़ा चौड़ा है और वो रास्ता कुशादा है जो हलाकत को पहुंचाता है। जो कुशादा रास्ते हैं, जैसे कि दुनिया में जब हम जीते हैं, दुनिया में हम रहते हैं, तो दुनिया की चीज़ें हमें अपनी तरफ राग़िब करती हैं और हमें वो बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन मेरा और आपका मुनज्जी खुदावंद कहता है कि ये जो कुशादा रास्ता जो हमें बज़ाहिर बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है, ये ज़िंदगी की तरफ नहीं बल्कि मौत की तरफ ले जाता है। अगर हम दरवाज़े पर गौर करें तो हम में से कोई शख्स भी जो है वो दरवाज़े के बग़ैर, दरवाज़ा जो है वो हमारी ज़िंदगियों में बहुत ही अहमियत का हामिल है। हमें से कोई शख्स भी अगर किसी घर में जाना चाहे या किसी ऑफिस में जाना चाहे, किसी भी अदारे में जाना चाहे, तो वो बग़ैर किसी दरवाज़े के किसी अदारे में दाखिल नहीं हो सकता, क्योंकि दरवाज़ा जो है वो हमारी ज़िंदगियों में बहुत ही अहमियत रखता है। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में यूँ दर्ज है, खुदावंद यसू ने फरमाया कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, और राह, हक और ज़िंदगी के बग़ैर जो है वो हम खुदावंद की बादशाही में, खुदावंद में दाखिल नहीं हो सकते, और हमारा मिलाप जो है वो खुदावंद यसू मसीह के ज़रिए बाप के साथ नहीं हो सकता। बाज़-औक़ात बज़ाहिर जो हमें कुशादा रास्ते नज़र आते हैं वो हमें मौत की तरफ लेकर जाते हैं, लेकिन खुदावंद यसू मसीह जो कि हमारा दरवाज़ा है, जब हम उसमें से दाखिल होते हैं तो हम आसमान की बादशाही में दाखिल होते हैं। भले ही ये रास्ता सुकड़ा हो, खुदावंद यसू के साथ चलना हमें मुश्किल नज़र आता हो, हमें मुश्किल पेश आती हो, क्योंकि जब हम खुदावंद यसू के साथ चलते हैं तो वो पाक है, उसकी ज़ात पाक है, तो हमें भी अपने आप को पाक रखना पड़ता है, और दुनिया की तमाम तर चीज़ों से हमें अपने आप को अलग रखना पड़ता है और अपने आप को गुनाहों से बचाना पड़ता है। मेरे अजीज़ों, जब हम मसीह होते हुए, जब हम खुदावंद यसू को कबूल करते हैं, तो जो मसीह ज़िंदगी है ये कि फूलों की सेज नहीं है कि हमने खुदावंद यसू मसीह को कबूल कर लिया तो अब तमाम तर जो मुश्किलात हैं वो हमारी ज़िंदगी से चली जाएंगी और सब कुछ दुरुस्त हो जाएगा। बल्कि मेरे अजीज़ों, खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में यूँ दर्ज है कि जो अबलीस शरीर शैतान है वो शेर बब्बर की तरह धारता फिरता है कि वो किसको फाड़ खाए। जब हम खुदावंद यसू मसीह को कबूल करते हैं तो अबलीस हमारे सामने बहुत ही बड़े बड़े खूबसूरत रास्ते बनाता है, जो कि बड़े ही कुशादा और दिलकश रास्ते होते हैं। वो हमारे सामने बहुत सारे जो है वो चीज़ें पेश करता है, ऑफ़र्स पेश करता है, ताकि हम खुदावंद से दूर हो जाए, क्योंकि वो जानता है कि अगर इसने खुदावंद यसू मसीह को कबूल किया है, अगर ये उसमें कायम रहेगा, तो ये खुदावंद की मोहब्बत में भरा हुआ
اس کے کلام کو دنیا بھر میں پھیلائے گا، اور جب یہ اس کے کلام کو دنیا میں پھیلائے گا تو دنیا میں انقلاب آ جائے گا اور لوگ خداوند یسوع کو قبول کریں گے۔ میرے عزیزو، ابلیس نہیں چاہتا کہ ہم اس سکڑے راستے پر چلیں۔ ابلیس جو ہے وہ ہمارے لیے مشکلات پیش کرتا ہے تاکہ وہ ہمارے راستوں کو اور زیادہ جو ہے وہ سکڑا بنا دے، ہمارے لیے اور زیادہ مشکلات کو جو ہے وہ سامنے رکھتا ہے، لیکن ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے عزیزو، خداوند کے لوگوں کے لیے جو ابلیس نے تمام تر راستے، تمام تر جال بچھائے ہوتے ہیں، یہ اس نے اسی لیے بچھائے ہوتے ہیں تاکہ لوگ آسانی کے ساتھ اس جال میں پھنس جائیں۔ جب ہم اس جال میں پھنس جاتے ہیں تو پھر ہم اس کے کام کو بہتر طور پر جاری و ساری نہیں رکھ سکتے۔ خداوند یسوع بخوبی جانتے تھے کہ ابلیس جو ہے اور اس کے جو لوگ ہیں، یہ میرے لوگوں کے لیے جو ہے وہ مختلف قسم کے جال بچھائیں گے تاکہ ہم جو اس کے پیروکار ہیں وہ اس میں پھنس جائیں، ہم آزمائشوں میں پھنس جائیں۔ میرے عزیزو، ہمیں ان آزمائشوں میں سے گزرنا ہے۔ بعض اوقات کچھ لوگ ان آزمائشوں پر غالب نہیں آ پاتے، بلکہ آزمائشیں ان پر غالب آ جاتی ہیں۔ جب وہ آزمائشیں ان پر غالب آ جاتی ہیں تو وہ پھر ان آزمائشوں میں پھنس جاتے ہیں اور ان کے لیے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزو، اگر ہم خداوند کے لوگ ہیں تو ہمیں بہت ہی چوکنا رہنے کی ضرورت ہے تاکہ ابلیس جو ہے وہ ہمارے لیے خوبصورت راستے نہ بنائے، کشادہ راستے اگر وہ ہمارے لیے بنائے تو ہم اس بات کو سمجھیں کہ یہ راستے ابلیس کی طرف سے ہیں اور ہمیں ان کشادہ راستوں پر نہیں چلنا۔ یہ کشادہ راستے جو کہ موت کی طرف لے کر ہمیں جاتے ہیں، بلکہ ہمیں اس سکڑے راستے کو قبول کرنا ہے جس میں ہمیں دنیا کی ہر چیزوں سے بچنا ہے۔ وہ راستہ ہے تو سکڑا، لیکن وہ راستہ نجات کی طرف جاتا ہے۔ آئے میرے عزیزو، ان باتوں کو، اس میسیج کو اور زیادہ اچھے طریقے سے سمجھنے کے لیے ہم ایک اور آیت کی تلاوت کرتے ہیں۔ آئیے میرے ساتھ نکالیے یوحنا کی انجیل اور اس کا 10واں باب اور اس کی 9ویں آیت۔ اس میں یوں درج ہے کہ دروازہ میں ہوں، اگر کوئی مجھ سے داخل ہو تو نجات پائے گا اور اندر باہر آیا جایا کرے گا اور چارہ پائے گا۔ ہمیں ایسے دروازے سے گزرنے کی ضرورت ہے جو دروازہ ہمیں زندگی کی طرف لے کر جائے، جو دروازہ ہمیں نجات کی طرف لے کر جائے۔ جب ہم خداوند یسوع کو اپناتے ہیں، جب ہم اس دروازے میں سے گزرتے ہیں تو ہم نجات پاتے ہیں، ہم چارہ پاتے ہیں۔ خداوند اپنا روح القدس ہمیں دیتا ہے، خداوند باپ کے ساتھ، خداوند یسوع باپ کے ساتھ ہمارا ملاپ کرواتے ہیں، اور پھر ہماری زندگیوں کے اندر روح القدس جب آ جاتا ہے تو پھر ہماری زندگیاں جو ہیں وہ برکت بن جاتی ہیں۔ نہ صرف ہم خود برکت بن جاتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے باعث سے برکت بن جاتے ہیں، اور پھر ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، بشرط یہ کہ ایسا دروازہ ہم چنیں، ہم ایسے دروازے میں سے گزریں جو کہ زندگی کی طرف لے جاتا ہے۔ بے شک اس دنیا میں جو کشادہ راستہ ہے وہ بہت ہی میٹھا، بہت ہی خوبصورت راستے ہیں، اس میں ہمیں اس دنیا میں ہم بہت لطف اندوز ہوتے ہیں، ہم بہت انجوائے کرتے ہیں، لیکن میرے عزیزو آج آپ خداوند یسوع مسیح میں آ جائیے، کیونکہ جب ہم اس دروازے میں سے گزرتے ہیں تبھی ہمیں نجات حاصل ہوتی ہے۔ آئے آج ہم سب عہد کریں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں اور وہ ہمیں اپنے لہو سے دھو دے، ہمارے گناہوں کو دھو دے اور ہم نجات حاصل کر سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔ You are watching Shine Star TV. Be the light.